अस्सलाम वालेकुम। मकबूजा कश्मीर की वादी में श्री नगर के दारुल हुकूमत में इंडियन इस्टेब्लिशमेंट को, इंडियन हुकूमत को, इंडियन मीडिया को एक और बड़ा सरप्राइज मिल चुका है। ये सरप्राइज उस सीरीज ऑफ सरप्राइज में से एक है जिसके बारे में मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने कहा था कि हम इंडिया को सरप्राइज पे सरप्राइज देते रहेंगे। पाक फौज की तरफ से सरप्राइजेस का ये सिलसिला फरवरी में शुरू हुआ था और ये अभी तक जारी और सारी है और आगे भी जारी ही रहेगा। इंडिया और मोदी सरकार को मिलने वाला लेटेस्ट सरप्राइज ये है कि मकबूजा कश्मीर की वादी में मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के पोस्टर लग गए हैं। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के सबसे ज्यादा पोस्टर श्रीनगर में, जो कि मकबूजा कश्मीर का दारुल हुकूमत है, वहां पर नजर आए हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि श्रीनगर इस वक्त मकबूजा वादी में सबसे ज्यादा टाइट जोन है। सबसे ज्यादा फौज इंडिया की इस वक्त श्रीनगर के अंदर मौजूद है। श्रीनगर में ऑलमोस्ट एक महीना होने वाला है कि शदीद तरीन किस्म का कर्फ्यू नाफिज है। श्रीनगर के ऊपर परिंदा पर नहीं मार सकता। ऐसे टाइट, सिक्योर्ड और कर्फ्यू वाले एरिया में आप खुद अंदाजा लगाएं कि मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के पोस्टर लग गए हैं। अब कुछ लोग अपनी कम अक्ली में इसे फेक न्यूज या झूठी खबर ना समझ लेना। इस खबर को इंडियन मीडिया भी रिपोर्ट कर चुका है और पाकिस्तान का भी मीडिया इसके ऊपर कल से रिपोर्टिंग कर रहा है। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के जो पोस्टर श्रीनगर में लगाए गए हैं उनमें एक बहुत वाज़ेह पैगाम भी लिखा गया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। दोस्तों, ये मामला श्रीनगर में कल सुबह शुरू हुआ जब इंडियन फौजियों ने अपनी आंख खोली तो उन्हें अपने इर्द गिर्द मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब की शक्ल नजर आई। कुछ देर बाद पूरे श्रीनगर में भारतीय फौज के अंदर ये बात एस्टेब्लिश्ड फैक्ट बन गई कि श्रीनगर में जगह जगह पर मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के पोस्टर लगे हुए हैं। ये बात तो वहां पर ही समझ आ गई थी कि गालिबन ये कार्रवाई रात को की गई है। जिसने भी ये पोस्टर्स लगाए हैं वो रात की तारीकी में बाहर निकले, उन्होंने ये पोस्टर्स आवेजा किए। इंडियन फौज जो कि लाखों में मौजूद है उसे पता तक नहीं चला और ये लोग अपनी कार्रवाई करके चुपचाप अपने घरों को वापस चले गए। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के पोस्टर्स लगाने वाली इस गोरिल्ला कार्रवाई को और इसके करने वालों को मेरी तरफ से खुसूसी सलाम। अब दोस्तों, श्रीनगर में जो मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के पोस्टर्स आवेजा किए गए हैं उनमें जो पैगाम है वो भी सुन लें। इन पोस्टर्स पर लिखा गया है कि पाक फौज कश्मीर के लिए आखिरी फौजी और आखिरी गोली तक लड़ेगी। बेसिकली मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने ये एक लाइन ट्वीट की थी। ये आसिफ गफूर साहब का कोई वीडियो या कोई वर्बल किस्म का पैगाम नहीं है। ये बेसिकली लाइन उन्होंने एक ट्वीट की थी और इसको पाकिस्तान में बहुत ज्यादा रीट्वीट भी किया गया था और लाइक भी किया गया था। अब यहां पर एक और बड़ी हैरानगी की बात यह है कि एक महीना हो चुका है मकबूजा कश्मीर के अंदर इंटरनेट बंद है, टेलीफोन लाइंस बंद हैं, मवासलात का कोई निजाम नहीं है। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब का ये ट्वीट अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा था। सोचने की बात यह है कि कश्मीरी इतने अवेयर कैसे हैं कि उन्हें इस ट्वीट का पता लग गया। मैंने आपको बताया वहां पर इंटरनेट नहीं है, मवासलात का कोई निजाम नहीं है, स्टिल कश्मीरियों को पता था कि मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने उनके बारे में क्या ट्वीट किया है। अब ऑब्वियस सी बात है, कश्मीर से मुतल्लिक इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का नैरेटिव, इतना क्लियर मैसेज कैसे इग्नोर किया जा सकता था। कश्मीरियों के लिए तो इस मैसेज ने अमृत का काम किया है। कश्मीरियों को आइडिया हो गया है, उन्हें बड़ा क्लियर कट पता लग गया है कि उनकी स्ट्रगल के पीछे पाक फौज खड़ी है। नो मैटर जैसे मर्जी सर्कमस्टांसेस हो जाएं, जैसे मर्जी हालात व वाकयात पेश आ जाएं, पाक फौज कश्मीर के लिए लड़ेगी। हर फ्रंट पर जाकर कश्मीर का मामला डिस्कस होगा, उसके लिए अपना इम्पैक्ट क्रिएट किया जाएगा और कश्मीरियों को इस बात का भी यकीन है कि अगर कश्मीर का फैसला मैदान अमल में जाकर होगा तो पाक फौज इससे भी पीछे नहीं हटने वाली। अब आपने रिसेंटली ये देखा होगा कि जैसे ही कश्मीरियों को इस बात का यकीन हो गया है कि पाक फौज उनके पीछे खड़ी है, आप देख लें कि उनको कैसा बूस्ट मिला है, उनकी तहरीक ने कैसी एक नई जान पकड़ ली है। कश्मीरी आपको डेली बेसिस के ऊपर इंडियन फौज की आंखों में आंखें डालते हुए नजर आते हैं। वो अपने मौकिफ से बैकआउट अब करने वाले नहीं हैं। श्रीनगर के अंदर टाइट तरीन कर्फ्यू लगाया गया है और उसके बावजूद डेली बेसिस के ऊपर कश्मीरियों और इंडियन फौज में झड़पें चल रही हैं। 1000 के करीब इंडियन फौजी अब तक इन झड़पों में मारा जा चुका है। कश्मीरियों के ऊपर जो मजालिम ढाए जा रहे हैं उनका तो वर्ल्ड मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। आप कोई सा भी बड़ा अखबार उठाकर देख लें, कोई सा भी मेन स्ट्रीम मीडिया का चैनल उठाकर देख लें,
سوائے انڈین میڈیا کے۔ آپ کو ہر جگہ پر کشمیر ڈسکس ہوتا ہوا نظر آئے گا، کشمیریوں کے اوپر جو مظالم ہو رہے ہیں وہ ڈسکس ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اب آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ انڈین میڈیا کا اس سارے معاملے پر کیسا ریئیکشن آ سکتا تھا، اور یقین مانیے کہ ایسا ہی ریئیکشن آیا ہے۔ میجر جنرل آصف غفور صاحب کا جہاں پر نام آ جاتا ہے، انڈین میڈیا باولا کتا ہو جاتا ہے۔ ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم نے اس ایک بندے کو کیسے ٹیکل کرنا ہے۔ کروڑوں اربوں انڈین روپوں کی یہ میڈیا انڈسٹری ہے خالی انڈیا کی، ایک بندہ میجر جنرل آصف غفور ان سے ٹیکل نہیں ہوتا۔ الٹیمیٹلی کیا کرتے ہیں کہ میجر جنرل آصف غفور کے بارے میں یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ بندہ جھوٹا ہے، پروپیگنڈا مشین ہے، یہ صرف پاک فوج کو بڑھاوا دیتا رہتا ہے، اس کے پاس کوئی سچی بات نہیں ہوتی۔ اب ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ نیریٹو انڈین عوام تو شاید قبول کر لے، نہ تو پاکستانیوں نے قبول کرنا ہے اور نہ ہی ورلڈ میڈیا نے۔ اب اس پوسٹر لگنے کے اوپر بیچارہ انڈین میڈیا ایک دفعہ پھر پھنس گیا۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ نیریٹو دینے کی کوشش کی کہ یہ پوسٹرز کشمیریوں نے لگائے ہیں، لیکن پھر فوراً سے انہیں اس بات کا ادراک ہو گیا کہ اگر ہم نے یہ کور کیا کہ یہ پوسٹرز کشمیریوں کی طرف سے لگائے گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سری نگر کے اندر پاک فوج کو سپورٹ کیا جاتا ہے، پاکستان کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ اب یہ نیریٹو ڈیفینیٹلی انڈیا کے اس نیریٹو کو بہت برے طریقے سے ہٹ کرتا کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر، خصوصی طور پر سری نگر کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہاں پہ پرامن کیفیت ہے، سری نگر کے باسی مکمل طور پر انڈیا کے ساتھ ہیں۔ میجر جنرل آصف غفور کے پوسٹرز کو لے کر پھر انڈین میڈیا نے ایک سیکنڈ نیریٹو پیش کیا۔ وہ نیریٹو یہ تھا کہ پاکستانی فوجی ایل او سی کراس کر کے آئے ہیں مقبوضہ کشمیر میں، سری نگر پہنچے ہیں، یہ پوسٹرز انہوں نے لگائے ہیں۔ اب انڈین میڈیا نے یہ سوچا کہ ہم جب یہ نیریٹو پیش کریں گے تو اس سے ہم کئی چیزیں اچیو کر سکتے ہیں۔ یہ بھی نیریٹو ان کے الٹا ان کے سر پہ پڑ گیا۔ ان کے اپنے اندر سے یہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے کہ ہماری انڈین آرمی کیا اتنی نالائق ہے کہ ایل او سی کراس کر کے پاکستانی فوجی آتے ہیں، انہیں پتہ نہیں چلتا؟ وہ فوجی ایل او سی کراس کرنے کے بعد مقبوضہ کشمیر میں سری نگر میں جا پہنچتے ہیں، کسی انڈین آرمی کے آفیشل کو پتہ نہیں چلتا۔ پھر اس کے بعد سونے پہ سہاگا یہ کہ وہی پاکستانی فوجی میجر جنرل آصف غفور کے پورے سری نگر میں پوسٹر لگا دیتے ہیں اور انڈین آرمی کو نہیں پتہ چلتا۔ اس کو کہتے ہیں دوستو کہ اپنے ہی منہ پر چپیڑے مار مار کر اپنا منہ لال کر لینا۔ انڈین میڈیا نے اپنے جو بھی نیریٹو پیش کیے وہ الٹا انہی کے منہ پر آ لگے ہیں۔ ڈیفینیٹلی چونکہ جھوٹے نیریٹو تھے تو ان کی کوئی بیس لائن تو تھی نہیں، جھوٹ کے کوئی پاؤں تو ہوتے نہیں ہیں، لہٰذا ان کے یہ نیریٹو دھڑم سے کر کے گر گئے۔ یہ پوسٹر کسی اور نے نہیں بلکہ کشمیریوں نے خود لگائے ہیں۔ کشمیری اس وقت پاک فوج کو سپورٹ کرتے ہیں اور پاک فوج کشمیریوں کو سپورٹ کرتی ہے، یہ ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے۔ اسی ایک فیکٹ نے اس وقت انڈین حکومت، انڈین اسٹیبلشمنٹ اور انڈین میڈیا کی نیندیں اڑائی ہوئی ہیں۔ اسی ایک فیکٹ کو لے کر عالمی دنیا کو یہ پریشانی ہے کہ اس مسئلے کا حل تلاش کرو۔ پاک فوج اگر کشمیریوں کو سپورٹ کر رہی ہے، کشمیر کے کاز کو سپورٹ کر رہی ہے، تو ڈیفینیٹلی پاک فوج سے کوئی پنگا نہیں لینا، اس معاملے کا کسی طریقے سے کوئی حل نکالو۔ یہاں دوستو آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آنے والے کچھ دنوں میں انڈیا آئی بی جی جو کہ اسپیشل قسم کے ٹروپ، اللہ تعالیٰ پاکستان، پاکستانی عوام اور پاک فوج کی سدا حفاظت فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔